बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज 6 जनवरी बरोज़ बुध हम बात करेंगे बन्नू में जो पीडीएम का दंगल जारी था, जिसमें मौलाना फजल रहमान जो कि पहले ही सियासी तन्हाई का शिकार हो चुके हैं, उसका जो जत्था है अंसारुल इस्लाम वो पीडीएम की जमातों के साथ गुत्थम गुत्था हो गया। इस हवाले से एएनपी और जेयूआईएफ के कारकुनों के दरमियान जो लड़ाई हुई है, जिसमें मुक्कों, लातों और डंडों की बारिश हुई है, आखिर इसकी डिटेल क्या है वो भी आपके सामने रखूंगा। साथ ही साथ मैं बात करूंगा अफसोसनाक साने मच पे इमरान खान बमुकाबला मरियम नवाज। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, और अगर आपके सवालात होते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में सवालात भी पूछ सकते हैं। आज बन्नू में जो है वो मौलाना फजल रहमान ने दंगल सजाने की कोशिश की, जिसमें पहले ही उन्हें जो है वो मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से हाथ खड़े कर दिए गए, और वो लोग उन लोगों ने शिरकत इसमें ना की। उस पर हम डिटेल में बात कर चुके हैं। मैं आपको बता दूं कि मौलाना फजल रहमान को जब से अपनी जमात के अंदर से टूट फूट का शिकार हुई है, इसके अलावा बाकी जो है वो 11 जमातें हैं, बाकी जो 10 जमातें हैं जिनमें पीपल्स पार्टी खसूसन उसने जो इसको रगड़ा लगाया है, क्योंकि सरबराह यही था। और जो लाहौर पीडीएम अजलास हुआ उसमें जब पीपल्स पार्टी ने कहा कि हमारे ये लाए अमल में कभी भी तय नहीं हुआ था कि हम मुल्क की सलामती के इदारों को टारगेट करेंगे, और नाम लेकर हम जो है वो जनरल बाजवा या बाकी जो मुल्क की सलामती के अहम ओहदेदार हैं उनको जो है वो टारगेट करने की कोशिश करेंगे। जब ये सवालात मौलाना से हुए तो यकीनन वहां पे मौलाना गोल हो गए और उन्हें समझ ही ना आया, और बाहर जब उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो ये बातें उनके सामने बिल्कुल झलक रही थी। उन्होंने सियासी तन्हाई को कम करने के लिए अपने आबाई इलाकों में से एक इलाका बन्नू मुंतखब किया, जहां पे पठान अक्सरियती ये इलाका है, केपीके का इलाका है। इसने समझा इसके मदरसे हैं वहां पे, तो ये लोगों को वहां पे ला के एक तरह से दोबारा से मूवमेंट को बढ़ाने की कोशिश करेगा, लेकिन कुदरत को कुछ और ही मंजूर था। और इसमें भी अननेचुरल जो अलायंस है, हम पहले ही बात कर चुके हैं, गैर फित्री जो इत्तेहाद है उसने अपना रंग दिखाया, और अवामी नेशनल पार्टी के जब एहलकार आने लगे इस जलसे के अंदर इन होने लगे तो उनके आगे खारदार तार बिछा दी गई, और किसी की तरफ से नहीं बल्कि अंसारुल इस्लाम की तरफ से। और मैं आपको बता दूं ये अंसारुल इस्लाम मौलाना फजल रहमान का वही पीले वर्दी वाला जत्था है जिस पे जो है वो पहले वजारत दाखिला भी एक्शन लेने के चक्कर में है। उन्हें नोटिस भी जारी हो चुके हैं कि हुकूमत किसी भी रियासत के अंदर आप कोई भी ऐसा जत्था नहीं बना सकते जो मुतशद्दिद हो, एक्सट्रीमिस्ट हो, और जिसने हाथों में डंडे और डंडों के ऊपर कील लगा रखे हों। इस तरह की चीज अलाउ नहीं हो सकती। वो लोग गेट पे खड़े थे जब ये अवामी नेशनल पार्टी के लोगों ने जो है वो तारें क्रॉस करना चाही, गेट के अंदर जलसा गाह में इन होने की कोशिश की, तो उन्होंने जो है उनके पास डंडे थे, उन्होंने डंडों की बारिश कर दी। फिर अवामी नेशनल पार्टी के हाथ में भी चाहे वो जलसा गाह में जो ईंट आई, कुर्सी आई, जो भी चीज आई, उन्होंने लातों मुक्कों से जो है वो बारिश कर दी, और इंसारुल इस्लाम के मौलाना फजल रहमान के इन एहलकारों की खूब दुर्गत बनाई। और इस हवाले से आखिर अमीर हैदर खान होती जो कि जलसा गाह में स्टेज पर मौजूद थे और नुमाइंदगी कर रहे थे एएनपी की, वो उठ के खड़े हुए और उन्होंने माइक संभाला, रोस्टम पे आए और उन्होंने ऐलान किया और अपने कारकुनों को जो है वो बर्दाश्त और तहम्मुल का मुजाहरा करने की दाद दी। और इस हवाले से उन्होंने कहा कि अब जो है वो अभी ये मामला बाद में सेटल करते हैं, और जब वहां से ऐलानात हुए तो तब जाके ये मामला किसी हद तक जो है वो ठंडा हुआ। तो मैं आपको बता दूं कि ये एक गैर फित्री इत्तेहाद जो हुआ था उसके नताइज हमारे सामने हैं। कभी भी किसी पार्टियों में ऐसा नहीं होता कि दो जमातों के कारकुन इस तरह गुत्था गुत्था हर जलसे में हो जाएं। बहावलपुर का जलसा हो, ये वाकया अभी तक महदूद नहीं बल्कि पेशावर जलसे में भी सेम ऐसी सिचुएशन हमारे सामने रिपीट हो चुकी है, जिसमें अवामी नेशनल पार्टी और अंसारुल इस्लाम वहां पे भी आमने सामने हो गए थे। और इनका मसला क्या है कि ये लोग एक ही जगह से कंटेस्ट करते हैं। आखिर लीडरान के दरमियान वो अपनी करप्शन और केसेस को बचाने के लिए अब मौके पे इकट्ठे तो हो गए हैं, लेकिन उनके अंदर जो नजरियाती इख्तिलाफात हैं, जो गैर फितरी इख्तिलाफात हैं, जो फितरी इख्तिलाफात हैं, उसको बुनियाद बनाकर ये लोग कभी भी इकट्ठे नहीं चल सकते। शायद लीडरान तो अपनी करप्शन बचाने के लिए एक स्टेज पे बैठ जाएं, लेकिन उनके कारकुन एक दूसरे को एक्सेप्ट नहीं करते। और केपीके में चूंकि मौलाना फजल रहमान के मदरसों से रिलेटेड भी मसाइल चल रहे हैं और उनको जो मदारिस छोड़ने जा रहे हैं उससे रिलेटेड मैं आपको बता दूं कि ये लोग इंतहाई मुश्किल का शिकार होने जा रहे हैं। और इस लिहाज से
آج کا جو دنگل تھا یہ بنو کا، وہ بھی انتہائی فلاپ ہونے جا رہا ہے اور اس میں ان کو وہ کامیابی حاصل نہیں ہوئی۔ آخر کار جس سے وہ بچنا چاہتے ہیں انہیں نیب کے سوالات کا جوابات دینے پڑیں گے، اور نیب ان کے گرد گھیرا تنگ کرتا جا رہا ہے، آئے دن ان کے فرنٹ مینوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے، اور باقی معاملات جو نیب کی جانب سے ہو رہے ہیں لگ ایسا رہا ہے کہ نیب نے بھی آخری فیصلہ کر لیا ہے کہ اب چاہے کوئی جتنا بھی طاقتور ہو اس سے اکاؤنٹیبلٹی اور احتساب ہو کر رہے گا۔ اب ہم آ جاتے ہیں افسوسناک سانحہ مچھ، جو کہ کوئٹہ کے قریب ایک ضلع ہے وہاں پہ ہوا، مچھ کے علاقے میں، اور کون مزدور تھے، ایک خاص جو ہے وہ ہزارہ کمیونٹی سے بلونگ کرتے تھے، اور کچھ لوگوں نے اس کو غلط رنگ دینے کی کوشش کی اور اس واقعے کو اچھالا اور ایسی سچویشن کریٹ، اور خاص طور پر پی ڈی ایم کے جو لوگ تھے، بلاول بھٹو زرداری ہوں یا مریم نواز ہوں، انتہائی افسوسناک ایسے قومی سانحے پہ جس کو جو ہے وہ ملک دشمن طاقتیں کیش کرانا چاہتی ہیں، اور اس طرح کے واقعات میں یقیناً ملوث بھی وہ لوگ ہیں جو ملک دشمن ہیں، اور ایسے لوگ ہیں جو دہشت گردی کی جو ہے وہ اس ملک میں بدامنی پھیلانا چاہتے ہیں۔ ان کو سپورٹ کرنے کے لیے یہ پی ڈی ایم کے لوگ، خاص طور پر مریم نواز، بلاول بھٹو زرداری کی جانب سے سیاست کرنا انتہائی افسوسناک امر ہے۔ آج بھی جب عمران خان صاحب نے، جب مظاہرین نے وہاں پہ مطالبہ کیا کہ عمران خان صاحب ہمارے پاس آئیں اور ہمارے مطالبات سنیں، تو آج انہوں نے نہ صرف وعدہ کیا اس بات کا ٹویٹ میں، اور ان کو ہدایت بھی کی کہ آپ جو ہے وہ اپنے جو مرحومین ہیں ان کی تدفین کریں، باقاعدہ مذہبی طریقے سے آپ تدفین کریں، اور میں بھی آؤں گا اور انشاءاللہ آپ کے جو بھی تحفظات ہیں میں ان کو نہ صرف سنوں گا بلکہ انشاءاللہ ہم اس پہ قابو پانے گے۔ اور یہ دہشت گردی کا مسئلہ کوئی آج کا مسئلہ نہیں ہے، یہ انہی کے دوروں سے اٹھ کے آیا ہے اور بہت حد تک اس پہ قابو پا لیا گیا ہے، لیکن اللہ پاک ایسے واقعات دوبارہ رپیٹ نہ کرے، کیونکہ ایسے واقعات جب ہوتے ہیں تو پورے معاشرے پر ایک افسوسناک سچویشن پہ جن لوگوں پہ بیتتی ہے یقیناً انہی کو اس کا اندازہ ہو سکتا ہے۔ ملکی حکمران طبقہ سب لوگ جب ان کے ساتھ کھڑے ہیں، اللہ پاک ان کو صبر جمیل دے اور اس حوالے سے وہ اس قابل ہوں کہ وہ ان کو جو ہے وہ دفنا سکیں اور ان کی قربانیاں رائے گاں نہ جائیں، بلکہ اس ملک میں ان کی قربانیوں کے صدقے جو ہے وہ امن ہو، اور اللہ کرے کہ اس ملک کے حکومتی ادارے جیسے کہا جا رہا ہے، اور عمران خان صاحب خاص طور پر جو ہے وہ اس حوالے سے کنسرنڈ ہیں کہ ہم اس طرح کے واقعات کو یقیناً روکیں گے، اور اس حوالے سے جو بھی اقدامات لینے ضروری ہوئے وہ ہم لیں گے۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ امر بھی دیکھنا چاہیے، اپوزیشن کو خاص طور پر یہ سوچنا چاہیے، سیاست اپنی جگہ سیاست ہوتی رہے گی، لیکن ایسے واقعات پر کم از کم سیاسی بیان نہیں دینا چاہیے۔ اور آج بھی عمران خان کا جب ٹویٹ آیا تو اس کے بعد مریم کا فوراً جو ہے وہ بیان آتا ہے، اور مریم نواز کہتی ہیں کہ عمران خان آپ کے پاس کبھی نہیں آئے گا۔ بھائی وہ جب وعدہ کر رہے ہیں اور اطلاعات یہ ہیں، ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ وہ جائیں گے، ضرور جائیں گے، لیکن اس سے پہلے انہوں نے ہدایت کی ہے کہ آپ جو ہے وہ مرحومین کو دفنا دیں تاکہ ان کی دیر نہ ہو، یہ بھار ہم پہ نہ پڑے، اور ہم جو ہے وہ ضرور آپ کے کنسرن بھی سنیں گے اور انشاءاللہ اس کو ریزالو بھی کریں گے۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو، اللہ کرے کہ اس ملک میں وہ امن کی صبح طلوع ہو کہ جو کبھی بھی ختم نہ ہو۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔